बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं जनाब? खैरियत से? अल्लाह ताला खुश रखे, दारैन की नेमतें बरकतें हम सब का मुक़द्दर और नसीब फरमाए। नाज़रीन, आज 7 फरवरी बरोज़ बुध 2024 है। कल मुल्क पाकिस्तान में इलेक्शन होने जा रहे हैं 8 फरवरी बरोज़ जुमेरात 2024 को, और जितनी भी सियासी पार्टीज़ हैं वो अच्छी खासी सरगर्म नज़र आ रही हैं। इन्हीं हालात में एक आदमी जो है वो हमारे सामने आई है। उसका तल्लक अमीर अहले सुन्नत मौलाना मोहम्मद इलियास अतार कादरी रिजवी साहब से है, जो उसके ऊपर तस्वीर लगी हुई हैं। मैं वो अभी इंशाअल्लाह ताला आपके सामने रखता हूँ। मौलाना इलियास कादरी साहब 1, अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब रहमतुल्लाह अलैह 2 और साद हुसैन रिजवी साहब 3। ये 3 शख्सियत की तस्वीर हैं। जब हमने ऑडियो सुनी तो इंतहाई तजस्सुस भी हुआ कि इलियास कादरी साहब तो कहते थे कि हमारा सियासी जमात से किसी के साथ भी कोई ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन जब हमने ये सुना तो इलियास कादरी साहब की आवाज़ है और इलियास कादरी साहब जो है वो तहरीक लब्बैक को सपोर्ट करने का ऐलान कर रहे हैं कि तहरीक लब्बैक को आप सपोर्ट कीजिएगा और कम से कम 2 फ्लैक्सें बनाएं, वो लगाएं। वो जो भी इन्होंने कहा है वो आप ज़रा तसल्ली के साथ सुन लीजिए। फिर इसके बाद एक वीडियो मैंने आपके सामने रखनी है। जो तजस्सुस था, जो इश्काल थे, वो दूसरी वीडियो के बाद इंशाअल्लाह ताला सारे दूर होने वाले हैं। एक वीडियो और एक ऑडियो, ये मुख्तसर से 2 क्लिप है, ये आप ज़रा सुन लें। उसके बाद हम इन्हीं पर जो है वो इंशाअल्लाह ताला कुछ बात करेंगे, ताकि जो हक़ बात है वो हमारे सामने आ जाए, जो हक़ाइक़ हैं वो हमारे सामने आ जाए। इससे जो है वो गलतफहमियाँ इंशाअल्लाह ताला अल्लाह की रहमत से दूर हो जाएंगी। तो आइए सबसे पहले वो ऑडियो मैं आपको सुनाता हूँ जो इस वक्त जो है वो अच्छी खासी वायरल की जा रही है मौलाना इलियास कादरी साहब के हवाले से। आइए सुनते हैं, फिर इसके बाद आपको मैं वीडियो दिखाता हूँ। पाकपतन शरीफ में दाऊद इस्लामी की तरफ से तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबरा हजरत अल्लामा मौलाना हाफिज साद रज़वी साहब को सपोर्ट करता हूँ। सब ये ठान ले लगे बेरोजाना तहरीक लब्बैक पाकिस्तान कम से कम 2 इसके पेनाफ्लेक्स लगाएं, इसके बोर्ड लगाएं, चाहे कुछ भी करें, जिस तरह भी तशरीह करें कि ये करना है। इंशाअल्लाह मदीना मदीना हो जाएगा, इतने लोग आ जाएंगे पाकपतन शरीफ में। अच्छा नाज़रीन, ये था जी जो ऑडियो क्लिप हमारे सामने आया है। इसके बाद मैं अब आपके सामने एक वीडियो बयान जो है वो रखने जा रहा हूँ, ताकि जो अशकाल हैं वो हमारे आनन फानन जो है वो दूर हो जाए। लेकिन बस गुजारिश इतनी है कि आपने हमारी इस वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखना है। जो हम आखिर पर इस वीडियो के बाद जो हमने 1-2 बातें करनी है वो सुनना भी यकीनन आपके लिए मुफीद होगा, फ़ायदेमंद साबित होगा, इसलिए वो भी आपने लाजमी सुननी है। अब ये मैं एक बयान आपके सामने रखने जा रहा हूँ जो है अमीर अहले सुन्नत मौलाना इलियास अतार कादरी रिजवी साहब का। आपने वो सपोर्ट के हवाले से देख लिया, सुन लिया। अब ये वाला आप ज़रा सुन लीजिए, ताकि जो है वो आप आसानी के साथ मसले की नोयत तक पहुँच सकें। दावत इस्लामी से कबल मुख्तलिफ़ तंजीम व अंजुमन वग़ैरह आपने बनाई थी, क्या दावत इस्लामी के बाद भी ऐसा कोई सिलसिला रहा है कि आपने कोई तंजीम बनाई हो? जब से दावत इस्लामी बनी है ना, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कोई तंजीम नहीं बनाई अब तक। न कभी मतलब कोई सियासी तरकीब की है, न तंजीम बनाई है, न सियासी कोई तरकीब की है, न किसी सियासी तंजीम से कोई गठजोड़ किया है, न कोई दावत इस्लामी की हमारी कोई सियासी विंग है। हम लोग मतलब हमारा तहरीक सलात नमाज की तहरीक है, मस्जिद बरो तहरीक है। हम अल्हम्दुलिल्लाह नमाजों की सुन्नतों की तबलीग करते हैं और इंशाअल्लाह करते रहेंगे। मैंने तो आज से नहीं बरसों पहले अपनी मरकज़ी मजलिस शूरा को लिख कर दे दिया है कि जब तुमको दावत इस्लामी तोड़नी हो तो तोड़ने का ऐलान मत करना, सियासत का ऐलान कर देना कि हम सियासत में आ रहे हैं। दावत इस्लामी खुद ही टूट फूट जाएगी। हमारे यहाँ की सियासतें ये हमारा काम नहीं है। मेरा तो जहन भी नहीं है ना सियासी, और हमारी मरकज़ी मजलिस शूरा 26-27 अफराद हैं, इस्लामी भाई हैं, एक भी सियासी नहीं है उसमें। न कभी इनमें से किसी ने इलेक्शन लड़ा है, न इनको कोई, मुझे नहीं लगता कि समझ भी पड़ती हो ज़्यादा सियासत में। दोबारा लेके हमारा अल्हम्दुलिल्लाह सियासत से न कल कोई ताल्लुक था, न आज कोई ताल्लुक है, न इंशाअल्लाह आइंदा कभी ताल्लुक होगा इस तरह जो सियासत है। हाँ, ये तो मैं ज़माने से जवानी से कह रहा हूँ कि जब खुलफा राशिदीन वाली सियासत आएगी तो सबसे पहला सियासतदान इलियास कादरी होगा इंशाअल्लाह। ये कब आएगी बता दूं, पता आपको? इमाम मेहदी जब तशरीफ लाएंगे ना तो वो खलीफा राशिद होंगे। मैं आपको मतलब सही बोलता हूँ, आप बिल्कुल अपनी डायरी में लिख लें, डिक्शनरी में नोट कर लें।
کہ کبھی بھی کوئی کہے نا کہ دعوت اسلامی نے اندر سے کسی سے گٹھ جوڑ کر لیا سیاسی یا کوئی ونگ بنا دیے، آپ خدا کی قسم کھا کر اس کو رد کر دینا، انشاءاللہ آپ کی قسم غلط نہیں ہوگی۔ میں اتنا زیادہ غیر سیاسی ذہن کا آدمی ہوں، اور ہماری دعوت اسلامی اگر سیاست میں جائیے تو دنیا بھر میں کام کیسے کریں گے؟ ایک ملک میں تھوڑی کام کرنا ہے، دنیا بھر میں کام کرنا ہے ہم کو، الحمدللہ رب العالمین۔ تو یوں مطلب ہر طرح سے بھی ہم لوگ مطلب غیر سیاسی لوگ ہیں، وہ خواہ ہم کو گھسیٹتے ہیں، لوگ چھیڑتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا کرتے ہیں۔ تو ایسا ہم کو نہیں ہمیں چھیڑنا بھی نہیں چاہیے، ہمیں کام کرنے دینا چاہیے، بلکہ ہمارے ہاتھ مضبوط کریں آپ کہ ہم مطلب یعنی کہ کرائم دور کرتے ہیں، گناہوں کا سد باب کر رہے ہیں، الحمدللہ لوگوں کو حسن اخلاق کی تربیت، ترغیب، نیکیوں کی دعوت اور مسجدیں بھرنے کی دعوت، مسجدیں بناتے ہیں، نمازی بڑھاتے ہیں، اور عشق رسول کے بھر بھر کے جام تقسیم کرتے ہیں، اللہ کی رحمت سے اور سنتوں کے راستے پر چلنے چلانے کی کوششیں کرتے ہیں، دنیا جانتی ہے۔ ناظرین، میرا خیال ہے کہ اب آپ کو معاملہ جو ہے وہ اچھا خاصا سمجھ آ گیا ہوگا کہ وہ جو پہلا آڈیو کلپ ہے وہ یقیناً کسی نے شرارت کی ہے، اس کی کوئی ایڈیٹنگ وغیرہ کی ہے۔ جب میں نے اس کو بلند آواز کے ساتھ سنا، اچھی خاصی آواز میں نے اس کی کھولی، اس کو میں نے سنا، تو اس میں کافی کچھ جو ہے نا وہ ادھر ادھر کی پاک پتن شریف کے حوالے سے کچھ نام لیا جا رہا تھا، یعنی کہ وہ صاف پتہ چل رہا تھا کہ یہ کچھ ادھر سے کچھ ادھر سے کچھ ادھر سے یہ کاٹ واٹ کر کے جو ہے یہ ایک کلپ جو ہے وہ تیار کیا گیا۔ ایسی اگر بات ہوتی تو یقیناً اس کی کوئی ویڈیو ہوتی، جیسے میں نے ویڈیو پروف آپ کے سامنے رکھا ہے۔ یہاں پر میں بس ایک دو باتیں کرنا چاہوں گا، تحریک لبیک کے جتنے بھی کارکن حضرات ہیں ان سے میں عرض کرنا چاہوں گا کہ دیکھیے یقیناً یہ جو کام ایڈیٹنگ والا ہے یا جو یہ شرارت والا کام ہے، یقیناً یہ کسی تحریک لبیک کے ذمہ دار کا نہیں ہو سکتا، کیونکہ اگر وہ ذمہ دار ایسا کام کرنا شروع کر دے پھر وہ ذمہ دار تو نہ رہا۔ یہ نیچے والے جو لوگ ہوتے ہیں نا، شاید یہ ان میں سے کسی کی شرارت ہے، اور یہ بھی بات طے شدہ ہے کہ تحریک لبیک کے جتنے بھی کارکنان ہیں، یعنی کہ جو ذمہ داران ہیں یا پھر جو تحریک لبیک کے سربراہ ہیں، وہ اس چیز کو اچھا بھی نہیں سمجھیں گے۔ ایسا کرنے میں ہوگا کیا؟ یہ آپ ہی کی بدنامی ہوگی۔ اگر یہی بات جو آپ کے مین ذمہ داران ہیں یا جو ایسا کہہ لیں کہ جو سربراہ ہیں، اگر ان تک فرض کریں، جیسے یہ سوشل میڈیا کا دور چل رہا ہے، اینکرز حضرات جو ہے وہ حافظ سعد رضوی صاحب کا جو ہے وہ اکثر اوقات انٹرویو وغیرہ لینے پہنچ جاتے ہیں یا ان کو طلب کر لیتے ہیں، جیسے تیسے کر کے وہ ظاہری بات ہے کچھ نہ کچھ گفتگو ان سے کرتے ہیں۔ اگر یہی کوئی سوال رکھ دیا جائے کہ دیکھیں یہ آپ کی طرف سے، تو وہ کیا آپ کو سپورٹ کریں گے؟ وہ کیا کہیں گے؟ وہ کہیں گے یار یہ ہم نے ایسی تربیت نہیں کی اور نہ ہی ہم نے ایسا کسی کو ذہن دیا، یہ کسی نے نیچے سے شرارت کر دی ہے۔ اگر تو کسی نے ایسا کیا ہے، یعنی کہ تحریک لبیک کے کارکنان میں سے، تو ان سے کہوں گا کہ ایسا آپ نہ کریں۔ آپ کی تحریک ہماری تحریک ہے، یہ دعوت اسلامی بھی آپ کی ہے۔ آپ کی تحریک جو ہے اس کی ایک اپنی پالیسیز ہیں، وہ اپنے پالیسیز کے تحت جو ہے وہ کام کر رہی ہیں، ٹھیک ہے، وہ کرتے رہیں۔ دعوت اسلامی کا ایک اپنا طریقہ کار ہے، جیسے یہ کام کر رہے ہیں یہ کرتے رہیں۔ اب کوئی دعوت اسلامی کا فرد اٹھ کر سعد رضوی صاحب کی کوئی چیز لے یا علامہ خادم رضوی صاحب رحمۃ اللہ کی کوئی چیز لے کے کاٹ واٹ کر کے جو ہے وہ دعوت اسلامی پر تھوپ دے تو یقیناً ان کو تکلیف ہوگی، اور اگر ادھر کی کوئی چیز کاٹ واٹ کر کے آپ جو ہے وہ نام لگا، ایسے ان کے معاملہ سارے جو ہے وہ زیر و زبر ہونے کا اچھا خاصا امکان ہوتا ہے، اس سے جو ہے وہ پھر نفرتیں بڑھتی ہیں۔ آپ کا جو اپنا طریقہ کار ہے، جو آپ کی تربیت ہے، وہ آپ کریں، لیکن جو دعوت اسلامی والے جو کر رہے ہیں ان کو کرنے دیں۔ اب دیکھیے کہ یہ الیاس عطار قادری صاحب نے کتنی بڑی یہ بات کہہ دی ہے، اس سے آگے تو میرا خیال الفاظ بھی ختم ہے، اس سے آگے بات کرنا بھی جو ہے وہ شاید ضرورت اس کی ہے ہی نہیں ہے۔ یعنی کہ آپ قسم کھا کے یہ کہہ دیں کہ دعوت اسلامی کا کسی سیاسی جماعت سے تعلق نہیں ہے، تو آپ کی قسم جو ہے وہ جھوٹی نہیں ہوگی، کوئی کفارہ نہیں ادا کرنا پڑے گی، کتنی بڑی بات ہے۔ لیکن ان کو خیال چاہیے جو اس قسم کے جو ہے وہ کام کر رہے ہیں۔ دعوت اسلامی کل بھی غیر سیاسی تھی، آج بھی غیر سیاسی ہے، اور انشاءاللہ آئندہ بھی غیر سیاسی ہی ہوگی۔ اللہ تعالی ہمیں شریروں کے شر سے جو ہے وہ محفوظ فرمائے۔ بہت شکریہ جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔